आदाब नाज़रीन, मैं हूं वहीद जिलानी, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं प्रोग्राम महकती सुबह। हर सुबह एक ख़ास मेहमान से आपकी मुलाकात कराते हैं। किसी भी क्षेत्र में किसी शख्सियत का कंट्रीब्यूशन है, उनके कंट्रीब्यूशन और उनकी शख्सियत के बारे में आपको जानकारी देने की हम कोशिश करते हैं हर सुबह। उम्मीद है हमारा ये सिलसिलावार प्रोग्राम हर सुबह आपको पसंद आता होगा। हमारे साथ एक कश्मीर के एक बहुत ही सीनियर आर्टिस्ट, ऑल इंडिया रेडियो के ए ग्रेड सिंगर और म्यूज़िक कंपोज़र जनाब काजी रफ़ी साहब आज हमारे साथ जुड़े हैं। सुबह सुबह उनसे बात करते हैं और उनकी शख्सियत के बारे में आपको जानकारी देते हैं। काजी रफ़ी साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत और शुक्रिया इस प्रोग्राम में आने के लिए। ये तो नवाजिश है आपकी, आपने बुलाया, आपने याद किया और हम ना आए। नहीं काजी साहब, आप हमारे बहुत ही अच्छे और मंजे हुए सीनियर आर्टिस्ट हैं। आपसे बात करना, गुफ्तगू करना बनता था, देर से सही, लेकिन आपसे हमारी भी तलब थी कि आप हमारे स्टूडियो में कब आएँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जानने वालों की, देखने वालों की जानकारी के लिए हमें बता दीजिए आपकी इब्तिदाई ज़िंदगी, आपकी तालीम और तरबियत कहाँ से हुई, उसके बारे में, और आप किस इलाके से कश्मीर के ताल्लुक़ रखते हैं। मैं तो श्रीनगर में हूँ जी, श्रीनगर का रहने वाला हूँ, खानियार से ताल्लुक़। हम तो जानते हैं, लेकिन जो हमारे देखने वाले नाज़रीन हैं शायद कोई नहीं जानता होगा, उनकी जानकारी के लिए। डाउन टाउन श्रीनगर से मैं हूँ जी, तो वहाँ से मेरी वाबस्तगी है और वहीं से पले हैं जी, पले बड़े हैं जी। और तालीम भी आपने वहीं से? तालीम तो श्रीनगर में ही हुई हमारी। अच्छा। श्रीनगर के स्कूल में, प्राइवेट स्कूल उन दिनों हुआ करता था, गोरसिया स्कूल। उसके बाद एमएल हाई स्कूल बटमाल, देन आफ्टर इस्लामिया कॉलेज। अच्छा। तो बस वहाँ तक पढ़े, ग्रेजुएशन तक। माशाल्लाह। काजी साहब, आप हमें ये बता दीजिए कि आप ये फन का शौक बचपन से था आपको, या आपके फैमिली में कोई आर्टिस्ट था जिससे आप इंस्पायर हुए, या कैसे आप जुड़ गए इस मौसीकी के मैदान के साथ? वो बात नहीं है। बेसिकली मैं घर में अपने माँ बाप का लास्ट मतलब बच्चा हूँ जी। तो उनकी चाहत थी शायद 3 बेटियों के बाद बेटा होगा तो उनका नाम हम रफ़ी रखेंगे। अच्छा। उनकी जोड़ी थी, उनका वो बचपना था जी। मेरे पेरेंट्स के उन दिनों जब वो यंग थे। रफ़ी मतलब मोहम्मद रफ़ी से इंस्पायर होते। हाँ। तो मेरी माँ कहा करती थी कि आपके वालिद साहब रफ़ी साहब के बड़े शहजाई थे जी, वे गाने सुनते थे। अच्छा। तो अच्छा लगता था उनको। तो मेरी पैदाइश हो गई तो उन्होंने मेरा नाम फिर रफ़ी अहमद रखा है। अच्छा। तो उसको मद्देनजर देख के तो शायद मुझे इंस्पिरेशन नहीं हुई, लेकिन बहरहाल भाई, मेरे जो बड़े भाई हैं जी, तो उन्होंने भी मुझे पाला है। वो तो उसके बाद जब हम स्कूल जाया करते थे या यूनिवर्सिटी जाया या कॉलेज गए या कहीं भी गए, तो उनकी चाहत थी कि मैं गाऊं। अच्छा। तो शायद अल्लाह उससे आपको एक इंस्पायर हुए। हाँ। तो उसके बाद हमारा प्रोग्राम रहा कि स्कूल गोइंग में पार्टिसिपेट किया, जोनल लेवल पे पार्टिसिपेट किया, कॉलेज लेवल पे पार्टिसिपेट किया, तो शौक बढ़ता गया। अच्छा अच्छा अच्छा। तो उसके बाद हमने प्रॉपरली, मैं गया अपने दोस्तों के पास। तो हमारे दोस्त हैं इम्तियाज साहब, उन दिनों तो यूथ प्रोग्राम्स हुआ करते थे। अच्छा। तो यूथ प्रोग्राम्स में हम पार्टिसिपेट करते थे, बस यूं ही। गर्ज, आपका जो शौक है मौसीकी के साथ जुड़ने का स्कूल लेवल से ही शुरू हो गया? स्कूल लेवल से। फिर जब आप कॉलेज में गए, उसके साथ ही बाकी जो नौजवानों के लिए जो प्रोग्राम हुआ करते थे वहाँ उससे जुड़ गए? यूथ लेवल तक हम गाते थे। अच्छा काजी साहब, और भी बातें करेंगे आपसे, लेकिन जब आप कोई गुलूकार आप जैसा मंजा हुआ इस प्रोग्राम में आता है तो हमारे नाज़रीन ये इसरार करते हैं कि हम पहले इनकी आवाज़ से हम रोशनास हो जाएं, उसके बाद हम बाकी सवालात का सिलसिला जारी रखते। तो आपसे गुजारिश है कि इब्तिदा में कुछ मधुर सा कोई गाना आप अपनी पसंद का सुनाएं। कौन कहता है कि गुलशन बहार आई है, कौन कहता है कि गुलशन बहार आई है, गुंचे
دل پہ قیامت کی خزاں چھائی ہے. کون کہتا ہے کہ گلشن میں بہار آئی ہے. بس گیا میری نگاہوں میں کسی کا چہرہ. بس گیا میری نگاہوں میں کسی کا چہرہ. جرم آنکھوں کیا دل سزا آئی ہے. غنچے دل پہ قیامت کی خزاں چھائی ہے. کون کہتا ہے ایک جھلک اپنی دکھا کر تو جلوش ہوا. ایک جھلک اپنی دکھا کر جو جلوش ہوا. حسرتیں دیر حسرتیں دیر مجھے دیکھ کہاں لائی ہے. غنچے دل پہ قیامت کی خزاں چھائی ہے. کون کہتا ہے کون کہتا ہے کون کہتا ہے. بہت خوب قاضی صاحب. یہ کن کا کلام پڑھا آپ نے؟ یہ فہمیدہ حسرت ہے، مسرت. اچھا، نئی شاعرہ ہیں کیا؟ یہ باہر کی ہے. اچھا، بہت اچھا، بہت خوبصورت کلام ہے اور آپ نے ہمیں صبح صبح سنایا اور ہمیں دیکھنے والوں کو بھی بہت پسند آیا ہوگا، امید ہے. ایسا کسی بھی فن میں آنے سے پہلے ہر ایک فنکار کے لیے ایک استاد حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے. صحیح بات. تو آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ آپ نے باقاعدگی سے کن سے تربیت لی ہے موسیقی کے لیے، یا کسی انسٹیٹیوٹ میں آپ نے داخلہ لیا ہے، اور کہاں سے شروعات ہوئی؟ بیسیکلی میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ ہم یوتھ لیول پہ گایا کرتے. جی. جب ہم یوتھ لیول پہ گایا کرتے ان دنوں ہمیں پتہ نہیں تھا، صرف انسپریشن تھی رفیع صاحب، کشور دا، فلمی گانے، بالی ووڈ، دس اینڈ دیٹ. یہ سنجیدگی پتہ نہیں تھی سنگیت. جی. تو اس کے بعد میری جب ملاقات ہوئی امتیاز صاحب سے تو انہوں نے مجھے جگن ناتھ شیوپوری کے پاس لیا. ہاں، وہ پریم سنگیت نکیتن، بالکل، وہ انسٹیٹیوٹ چلا رہے تھے. وہ انسٹیٹیوٹ چلا رہے تھے باضابطہ. تو ان کے پاس میں 1-2 سال گیا. اچھا. تو انہوں نے، وہ بہت ہی عظیم شخصیت تھی. بالکل صحیح. تو ان کے پاس کلاسیکل نالج تھی، کلاسیکل کے ماہر استاد ہیں، اور بہت سارے شاگرد انہوں نے تیار کیے. نہیں، وہ بیسکلی وہ بہت ہی مہان ہے. جی. انہوں نے تھرو آؤٹ انڈیا میں ان کی خود کی کریشن ہے، راگز میں جتنی بھی انہوں نے بہت سی کریشنز کی ہیں. بالکل صحیح. حالانکہ ان کا نام ابھی تک فیلڈ میں نہیں آیا ہے اتنا جتنا ان کا یوگدان. بہت ایک سیدھی سادی شخصیت تھے وہ. بالکل جگن ناتھ شیوپوری. تو انہوں نے مجھے اپنے بچے کی طرح پالا. انہوں نے بڑا، پھر میں نے ان سے کہا کہ مجھے جی، میں ان دنوں ینگ تھا تو مجھے جی صرف فلمی گانے گانے ہیں، مجھے بتا مجھے کیا کرنا. وہ اسی طرح ہنس رہے تھے. تو اس کے بعد انہوں نے مجھے غزلیں دی، غزلیں سکھائی، اور انہوں نے کہا کہ آپ بھاو سنگیت میں پھر آ جاؤ. بھاو سنگیت ایک لائٹ کلاسیکل یا لائٹ موسیقی کا ایک انگ ہوتا ہے. تو اس میں پھر میں نے ایگزام بھی دیا اور پاس بھی ماشاءاللہ ہوئے. جی. تو انہوں نے سکھایا. اس کے بعد ریڈیو میں میری انٹری ہو گئی. 88 میں میں نے یووامانی میں پاس کیا اور 89 میں جنرل سروس میں پاس کیا. اچھا. تو اس کے بعد پنڈت بھجن سوپوری جی، جن کا حال ہی میں دیہانت ہو گیا. جی. تو انہوں نے تربیت دی مجھے. اس کے بعد محمد اشرف صاحب تھے. اچھا. لیٹ غلام نبی شیخ صاحب. ہاں. یہ بڑی بڑی ہستیاں تھیں، بہت بڑی ہستیاں. تو ان کے ساتھ میں نصر اللہ خان صاحب.
غرض مطلب آپ کی گفتگو سے یہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے جو سوپوری گھرانہ تھا وہ ایک برج بن گیا ہمارے جو کلچرل انسٹیٹیوشنز جیسے ریڈیو ہے ٹیلی ویژن ہے وہاں سے جڑنے کے لیے اسی سفر کے ساتھ آپ جڑ گئے ہمارے ثقافتی اداروں کے ساتھ. نہیں میں جب 88 میں آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یووا وانی میں ہم یووا وانی میں میں نے 88 میں پاس کیا جی تو یووا میں نے گانے گائے 10-15 گانے گائے جی. جب وہ بکنگ دیا کرتے تھے جی تو اس کے بعد باضابطہ جنرل سروس میں آ گیا 89 اچھا میں نے آڈیشن دیا پاس ہوئے جی تو اس کے بعد بھجن سوپوری جی نے بڑی تربیت دی جی تو اس کے بعد جناب ڈاکٹر شیخ صاحب نے نصر اللہ خان صاحب نے تو پھر آپ کو پتا ہی ہے ہم اکٹھے ہوا کرتے تھے جی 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 بالکل صحیح. تو اس کے بعد میں ہمارے آپ کے سفر سے بالکل واقف ہوں اس کے بعد ہماری شروعات لیکن میری تھوڑی شروعات آپ سے آپ کے بعد تو نہیں، ہوئی وہ تھی ون سے کیریئر میں ہاں ون سے. لیکن آپ کے جو مراحل گزرے ہیں اس میں آپ پہلے جنرل سروس میں آئے ایز بی گریڈ سنگر پھر اس کے بعد بی ہائی اس کے بعد ایک پروسیس ہوتا ہے ہاں، بی ہائی پھر اے اس کے گریڈ بعد پھر آپ کمپوزیشنز ایز کمپوزر بھی وہاں سے اپروو ہو گئے. قائد صاحب یہاں پر ایک پروگرام میں ہمارے اس چھوٹے سے بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. اس بریک کے بعد آپ سے جڑ جائیں گے اور بھی ڈھیر ساری باتیں کرنی ہیں تو اس بریک کے بعد آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. تو ناظرین قاضی رفیع صاحب سے گفتگو جاری رکھتے ہیں اس بریک کے بعد. پتنجلی آپ کا ایک بار پھر سے سواگت ہے پروگرام مہکتی صبح میں. میں ہوں وحید جیلانی آپ کا ہوسٹ اور آج صبح صبح کشمیر کے ایک جانے مانے گلوکار اور میوزک کمپوزر جناب قاضی رفیع صاحب ہمارے اسٹوڈیو تشریف لائے ہیں. اس ٹھنڈ میں ہم ان کا شکریہ کرتے ہیں. قاضی صاحب جو یہ ادارے ہیں ریڈیو سے جڑنا پھر دوردرشن میں بھی آپ نے بہت اچھے گانے گائے لیکن ایز کمپوزر کب سے آپ کا سفر شروع ہوتا ہے؟ کمپوزر اور سنگنگ یہ الگ فیلڈ ہے. جی سنگنگ ایک پریکٹیکل فیلڈ ہے اور الگ ادارے کا ہے اور کمپوزیشن ایک الگ ہے جی. لیکن جب یہ دو چیزیں ملتی ہیں جی تو یہ اچھی بات ہے اگر سنگر کمپوز بھی کرے لیکن زیادہ تر ترجیح میں نے گائکی پہ دی. کمپوز بھی کرتے ہیں گائکی پہ دی میں نے زیادہ تربیت. تو ہمارے پاس کمپوزرز بھی ہوا کرتے تھے یہاں پہ اب بھی ہیں لیجنڈری تو اچھا ہوتا وہی جو دوسروں کی کمپوزیشن گائے. ہاں وہ سب سے نہیں تو زیادہ اچھا ہوتا ہے. ایک پرٹیکولر سانچے میں ڈل جاتا ہاں، ہے وہ سنگر اگر اپنا ہی گائے زیادہ. اس کے بعد بالکل 2000 صحیح. میں اپروڈ ہو گیا ایز میوزک کمپوزر. جی 2000 میں. یس تو پھر آپ نے جو ہمارے باقی ثقافتی ادارے ہیں یہاں کے جیسے دوردرشن ہے ہماری جو تب کی ریاستی کلچرل اکیڈمی یا باقی جو سینٹرل گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشنز ہیں کلچرل انسٹیٹیوشنز ہیں ان پہ بھی آپ نے اپنا لوہا منوایا ان کے ساتھ بھی آپ وابستہ ہو گئے. وہاں پر بھی ہم نے پارٹیسپیٹ کیا جی. کلچرل اکیڈمی ہو انفارمیشن ہو ریڈیو ہو دوردرشن ہو جہاں جو بھی ادارے ہیں جنہوں نے بلایا اور ہم چلے گئے ہم نے پارٹیسپیٹ کیا. قاضی صاحب جب ہم لوگوں نے شروعات کی میوزک کی تب ایک اور زمانہ تھا ہمارا طریقہ کار جو تھا وہ الگ تھا. آج کے جو بچے ہیں ان کا جو طریقہ ہے ان کی جو ٹرینڈ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے یہ ہم سب مانتے ہیں. آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے ہم بھی اس زمانے میں جی رہے ہیں. آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو آج کل کے بچے سوشل میڈیا کے تھرو اپنے آپ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں رول آف سوشل میڈیا اس پہ آپ کا اظہار خیال چاہیے. ایک طرح سے صحیح بات ہے جی ان بچوں کو جو نئی پود ہے حالانکہ کشمیر میں ہمارے پاس بہت ٹیلنٹ ہے جی بہت میں نے دیکھا ہے بہت ہی اچھا گاتے ہیں. صحیح. اب فرق یہ ہے ایک تو کلاسیکل ٹائپ یا کشمیری بیسک ٹائپ جی اس میں مہارت رکھنی چاہیے ان کو. یہ جتنے بھی ہمارے نئی پود آ رہی ہے جی جس طرح ہم لینگویج استعمال کرتے ہیں اپنی اس طرح موسیقی میں بھی اپنی لینگویج ہے ایک کلچر ہے اپنے کلچر کے حساب سے. ہم کشمیری لوگ ہیں اور ہمارے کشمیر کے حساب سے ہمارا موسیقی کی جو کمپوزیشن ہے اس کا جو رس ہوتا ہے اس پہ ان بچوں کو آنا چاہیے وہ چیزیں سیکھنی چاہیے جی ان چیزوں پہ نظر رکھنی چاہیے. صحیح بات. باقی رہا سوشل میڈیا پہ آنا یہ کوئی مطلب غلط بات نہیں ہے ہاں اپنے ٹیلنٹ کو ابھارنے کے لیے اچھی بات ہے لیکن وہ غزلیں وہ گیت وہ کمپوزیشن جس طرح پرسوں حال میں ایک سوشل میڈیا پہ ایک پرانا ہمارا نغمہ جو ہم آپ اور ہم سنا کرتے تھے جو
جو رباب بجاتے ہیں وہ جو فنکار جنہوں نے گایا ہے, ہاں, نور محمد صاحب جی, مطلب پرانے گانے کو ریوائیو کر دی جی. اسی طریقے سے اگر اپنی کمپوزیشن بنائیں اور آج کے حساب سے جس طرح آپ نے بھی بنائی تھی جمیلہ جی کو گانا, جس انداز میں آپ نے وہ بنایا, اور اسی طریقے سے اگر یہ لوگ بھی پیش کریں گے جسے لوگ سن کر اچھا ہو جائیں گے, لوگ سن کر خوش ہو جائیں گے اور ایک گانا بن جائے گا. قاضی صاحب, آپ کیا یہ نہیں سمجھتے کہ جس پروسیس کی میں نے بات کی, یہ آج کل کے بچے وہ پروسیس لیک نہیں کرتے ہیں. جس سنگت میں ہم بیٹھتے تھے, پہلے اسکرپٹ سلیکٹ ہوتا تھا, پھر کمپوزر کے پاس جاتے تھے, پھر ریہرسل 10 دن 15 دن چلتا تھا, پھر وہ گانا ایک پختگی میں آ جاتا تھا. لیکن وہ گانے آرکائیوڈ ہیں, وہ گانے ایک گولڈن ایرا کے ہیں. ہاں, جو یہ آج کل کے بچے کر رہے ہیں جی, وہ اتنی اچھی کمپوزیشن جو ہمارے زمانے میں ہوا کرتی تھی جی, آج کل یہ ہلکے پھلکے گانے گاتے ہیں, ہلکے گاتے ہیں. ان کو ان گانوں میں ایسی ریاضت یا ایسی محنت کی ضرورت نہیں ہوتی جی, مطلب ہلکا پھلکا اٹھاتے ہیں اور چلتے گاتے ہیں. لیکن جن کو چاہیے وہ لوگ کرتے ہیں, جو لوگ آتے ہیں وہ اسی ٹریک سے جاتے ہیں. بالکل صحیح بات بتائی. جن کو اتنی ڈیڈیکیشن ہے, جن کو اتنی چاہ وہ اسی راہ سے جاتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ پراپر پروسیجر کیا ہے. صحیح بات ہے کہ آپ ہمارے کشمیر سے پہلے ایک ایسے آرٹسٹ ہیں جن کو ایک بہت ہی مشہور ٹیلنٹ ہنٹ کے لیے سلیکٹ کیا گیا تھا, جس کا نام گیت بہار تھا, اور تازہ گیت بہار, اور گلشن کمار جی کی وہ پیشکش تھی. اور مجھے بالکل یاد ہے وہ DD2 سے وہ پروگرام چلتا تھا, ہر سنڈے کی سیٹرڈے چلتا تھا. لیکن جب آپ اس میں سلیکٹ ہو گئے تو ہم بہت خوش ہوئے, آپ کو وہ موقع ملا, اور آپ پھر وہاں آپ نے ایک امتیازی پوزیشن بھی حاصل کی ان دنوں. اور جبکہ ٹیلنٹ ہنٹ کا ابھی کانسیپٹ ہی نہیں تھا, پورے انڈیا میں نہیں تھا, ایک نیا کانسیپٹ کیا تھا ٹی سیریز والوں نے. تو آپ اس میں سلیکٹ ہو گئے, آپ نے کشمیر کا نام اور اپنا نام روشن کیا, ہمیں اس کا فخر ہے. بالکل, اس کا تھوڑا سا اس ایکسپیرینس کے بارے میں ہمیں ہمارے ساتھ شیئر کریں. ان دنوں آپ کو پتا ہے کہ سوشل میڈیا تو کچھ نہیں ہے جی, ایک ذریعہ تھا کیسٹ ہوا کرتا تھا. بالکل صحیح. تو پریس پہ نکلا یا اخبار پہ کٹنگز آ رہی تھی, ایڈورٹائزمنٹس آ رہی تھی ٹی سیریز کی یا کسی اور کی کیسٹس بھیجیے جو بھی نئے فنکار ہیں. جی, تو میں نے بھی بھیج دیا. تو باضابطہ چٹھی آ گئی, آپ سلیکٹ ہو گئے, آپ آ جائیے. اچھا, میں چلا گیا وہاں, تو وہاں پہ انڈین لیول پہ تھرو آؤٹ نیشنل لیول پہ 27 پارٹیسپینٹس تھے. اچھا, تو 27 پارٹیسپینٹس میں سے میں فرسٹ آ گئی. اچھا, اور وہاں پہ میں نے گیا. اس کے بعد گلشن جی نے, تو وہ اچھے انسان تھے, تو انہوں نے اس کے ساتھ انورادھا پوڈوال جی بھی جڑی تھی اس پروگرام سے. چمن داس جی تھے, انورادھا پوڈوال, منہر اداس تھے, باقی سنگرز بھی تھے, کئی بہت تھے. تو وہاں پہ میں نے گایا اور میں فرسٹ آ گیا. اس کے بعد انہوں نے, گلشن جی نے مجھے کہا کہ آپ یہاں پہ ایک, آپ کو ہم نے سلیکٹ کر دیا, اب آپ ڈمی سنگر رہیے. ڈمی سنگر ہو گیا کہ اگر کوئی مین سنگر آتا ہے گانے کے لیے, اس کے لیے پہلے ایک رف وائس ہوتی ہے جو مجھے. تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ 7,500 روپے آپ کو پر منتھ دیں گے. اچھا, وائلس ہم یہاں پہ اس سے زیادہ کماتے تھے. اچھا, یہ بھی ایک ریزن رہا. اچھا, یہ بھی ایک ریزن رہا کہ وائلس ہم یہاں پہ زیادہ پیسے کماتے تھے. بالکل صحیح. انہوں نے اس ٹائم کہا تھا مجھے یاد ہے 7,500 روپیز آپ کو پر منتھ ملے گا. جی, تو یہ بھی ایک, لیکن آپ کو وہ چیز منظور نہیں تھی. منظور کی بات نہیں ہے, میں تو گا لیتا, لیکن گھر کی مجبوری بھی تھی. تو یہاں پر بھی تھی. ہاں بالکل, آپ کا بھی تو میرا شوق بھی پورا ابھرتا ہوا کیریئر تھا یہاں پہ بھی, وہاں پر. تو آپ نے کہا کہ بہتر ہے کہ, اور گھر کی بھی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں. صاحب آپ کو پتا ہے ہم یہاں 10-15 ریکارڈ کرتے تھے. بالکل صحیح بات, بڑے جلاؤ میں تھے. لیکن ایک چیز کا وہ شرح جاتا ہے آپ کو کہ اس وقت اس زمانے میں جبکہ یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے. اب تو پھر بہت سارے بچے, اب بہت سارے ٹیلنٹ ہوتے ہیں, اب ایسے پروگرام تو روٹین میں ہیں, لیکن تب آپ کشمیر سے پہلے ایسے آرٹسٹ ہیں جن کو چنا گیا تھا. یہ آپ کے لیے اور ہمارے لیے باعث فخر ہے. حالانکہ میں وہاں پر 18 ڈیز رہا. اچھا, تو وہاں پہ میں نے 2 غزلیں بھی ریکارڈ کی. اچھا اچھا. تو 2 غزلیں ریکارڈ کرنے کے بعد تو انہوں نے کہا کہ اب آپ بیٹھیے, اب آپ نے یہ ریکارڈ کیا, آپ پر ہی اس کو پکچرائز کریں گے. اچھا, تو بہرحال پھر ہوا نہیں. تو نہیں, ریکارڈنگ ہے, ریکارڈنگ ہوا, ویڈیو نہیں ہوا ان کا. پھر ویڈیو میں نے نہیں کیا, پھر میں نکلا. قاضی صاحب, اس کے علاوہ آپ نے جموں کشمیر کو کہاں کہاں ریپرزینٹ کیا, آپ کو کہاں کہاں پرفارم کرنے کا موقع ملا ہے؟ بس ود ان انڈیا. ہاں, ود ان انڈیا. کیرلا گیا ہوں میں. اچھا, وہ کوٹیام گیا ہوں, یہاں لداخ گئے ہیں, جی بنگلور گئے ہیں, دہلی گئے ہیں. آپ کے ساتھ بھی پروگرامز بہت کیے. بہت ہمارا سفر, بیشتر سفر ہمارا اکٹھے گزرا ہے, وہ صحیح بات ہے. اور دلی میں, کیرلا میں آپ نے, لداخ, لیہ لداخ میں, تب لیہ لداخ ہمارے اس
जम्मू कश्मीर का ही हिस्सा था, बहुत सारे मस्ती की है, कंसर्ट्स की हैं, बड़े सारे नगमे गाए। अच्छा काजी भाई, आपसे पूछना चाहूंगा, वो कौन सा पहला नगमा था जो आपको रेडियो से मिल, क्योंकि मैं इन इंस्टीट्यूशंस की अहमियत को समझता हूं, आप भी समझते हैं कि रेडियो में ब्रेक मिलना तब उस जमाने में एक बहुत बड़ी बात होती बहुत थी। बड़ी बात है। एक लाइन भी अगर लीड करने को मिले ना तो हम समझते थे कि हमें थोड़ा पुख्तगी, हाँ कुछ मिल गया। तो आप उस पल को याद करते हुए आपको रेडियो से कौन सा नगमा गाने का मौका मिला सबसे पहली बार? आपको मैं एक बात बोलूं, हम बच्चे थे उस टाइम, हाँ। आप भी थे, मैं अशरफ साहब ने मुझे 4 गाने दिए रेडियो के लिए। रेडियो के लिए। हाँ, तो मैं अब समझ गया कि मैं अब सोफी साहब से भी ऊपर बन गया, कोई नया कलाकार आ गया। अपने आप यहाँ पे अपने नाजरीन को बता दो कि अपने आप- मोहम्मद अशरफ साहब, हमारे लेट मोहम्मद अशरफ साहब हमारे ऑल इंडिया रेडियो के एक बहुत ही मंजे हुए और बहुत ही सीनियर म्यूजिक कंपोजर थे। वो वहाँ एज म्यूजिक कंपोजर सर्वेंट भी थे, काम भी करते थे, और उन्होंने इतने प्यारे गाने हमारे जम्मू कश्मीर के कलाकारों से गवाए हैं, जैसे विजय कुमार मल्ला जी हैं, कैलाश मेहरा जी हैं, शमीमा आज़ाद जी हैं। फिर हम जो हमारी रिजीम थी, कैसर निज़ामी, काजी रफ़ी, वहीद जिलानी, मुनीर अहमद मीर साहब, और सडनली वो ऑन स्टेज उनकी डेथ हो गई। वो हमारे लिए उस वक्त बहुत बड़ा सदमा था, अल्लाह उनको मगफिरत करे। और उनकी फैमिली के साथ हम जुड़े हैं उस दुख में, लेकिन उनका उस वक्त बेवक्त जाना हमारे इस कम्युनिटी के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान था। हाँ काजी भाई, अपनी बात तो आप उस करें। टाइम में क्या हुआ कि 4 गाने जब मैंने पकड़ लिए, ऐसे मैंने पकड़े, मैंने समझा अपने आप को अब मैं रफी साहब के बराबर बन गया। कुछ कलाकार हूँ। 4 गाने थे, तो मुझे क्या पता था, मुझसे रिहर्स करवाते थे कम से कम 1 महीना जी स्टेज पर। हम वहां नीचे ऑडिटोरियम में वहीं पे हाँ, हम प्रैक्टिस करते। हाँ, हाँ। तो मैं कहता था चलो चलो ठीक है, आप गाते रहो, आप गाते रहो। अच्छा चाय भी हम पीते हैं, मैं गाता हूँ। मैंने कहा अशरफ साहब इसको रिकॉर्ड कब करना है? जी, चुप करो, मैं बोलूंगा तब। जब रिकॉर्डिंग के मौके पे कहा कि कल आपकी रिकॉर्डिंग है, मैं गया वहां पे, तो वहां पे भजन सोपुरी साहब बैठे थे, तो उन्होंने अशरफ साहब से कहा कि क्या सोफी साहब आ गए? ये सुनने वाली बात है, क्या सोफी साहब आ गए? जी। अशरफ साहब ने कहा हाँ आ गए। कहा बुलाओ। फिर हम ऊपर चले गए स्टूडियो में, तो फिर मुझसे गवाए ये 3 गाने। अब यकीन नहीं करेंगे वैद साहब, मैंने जब गाने गाए तो मुझे पता नहीं था कि ये मैं अपने लिए गा रहा हूँ या किसके लिए गा रहा हूँ। जब मैंने वो गाने गाए, बेसिकली वो सोफी साहब को गाने थे। अच्छा, वो कंपोजिशंस तैयार कर रहे थे। तो फिर हालांकि मैं बहुत खुश हुआ जब सोफी साहब ने वो गाने गाए वैद साहब, और मैंने इतना रोया। एक गाना गाया था उन्होंने, इश्क नारन बहुत बहुत अच्छा, या रसूल खुद में कदर शान। दूसरा गाना, फिर तीसरा गाना शेख साहब ने गाया उसमें। अच्छा, वो मुझे याद नहीं। और चौथा गाना पर्सनल स्टाइल का था मेरा पहला, जी। तसुन कदो काम दुबाला वाला, मुझे याद नहीं। तसुन कदो काम दुबाला भला, ऐसे नोट्स थे उसमें। जी। तो ये मेरा पहला गाना था रेडियो में। तो ये एक तब अच्छा एक बहुत जबरदस्त फीलिंग थी कि काजी रफी साहब ने गाना गाया और अच्छा लगता। उसमें वही 2 गाने निकले। फिर सोफी साहब का गाना कोई मामूली बात नहीं है। आपको पता है, या रसूल खुद में कदर शान, उसमें इश्कनारन करने अमीर शाह करीरी का ये कॉन्सर्ट, बिल्कुल सही। तो दैट वाज माय फर्स्ट तसुन कदो काम दुबाला भला। काजी भाई, आपसे मैं अगर पूछूं, हम वाकिफ हैं एक दूसरे के करियर से, और जो बाकी हमारे साथी हैं या जो हमारे सीनियर्स हमारे साथ उठते बैठते थे, शेख साहब थे, रहमतुल्लाह खान साहब थे, कैलाश मेहरा जी थे, मुनीर अहमद मीर, जो भी लोग थे, एक जो ट्रेंड था म्यूजिक का और आज का जो गाने बनाने का तरीका है, फिर तब ट्रैक रिकॉर्डिंग का कॉन्सेप्ट भी नहीं था। यहाँ अलग अलग ट्रैक बनाना, सिंगर आता था, फिर वॉइस करता था, फिर रबाब। तब रेडियो में हम सब एक संगत में बैठ के रियाज भी करते थे और गाने भी गाते थे। 90 के बाद की बात कर रहा हूं मैं। आज कल के जो गाने बनते, उसके बाद ट्रैक सिस्टम आया, उसमें भी लोगों ने बड़े अच्छे गाने दिए, लेकिन हमारे जो ये कल्चरल इंस्टीट्यूशन में वो निज़ाम वैसा ही रहा। अभी वो जो जैसा था वैसा था, लेकिन जो ये ट्रेंड्स म्यूजिक की चेंज हो गई, जो ट्रांसफॉर्मेशन जिसको कहते हैं, एक तरीके से दूसरे एज में आना, आप इस ट्रांसफॉर्मेशन को कैसे देखते हैं? ये अच्छी बात है। अगर ट्रेंड जो डेवलपमेंट्स होती है ना एक दिन के बाद, जी जी, एक ये अच्छी बात है जी। हम हर इंफ्रास्ट्रक्चर में, हर फील्ड में, जी, इवन हमारे इस मौसीकी की फील्ड में भी ये सबसे अच्छी बात है। लेकिन
ایک بات کا ہم لیک کر رہے ہیں یہاں. جی آپ کو شاید یاد ہوگا, جو وائس جب ہم گاتے ہیں تو اس میں ایک اپنا سا سٹائل ہوتا ہے. جب ہم پہلے اسٹنزا سے لاسٹ اسٹنزا تک لائیو گایا کرتے تھے, ہاں, تو اس میں ایک اپنا فیل ہوتا تھا, اپنی ایک وائس کی ایک مٹھاس ہوتی تھی. آج کل کے بچے لیک کرتے ہیں, وہ نہیں دے پا رہے, کیونکہ ان کو 1 منٹ کے بعد اب انترا گانا ہے, پھر وہ چیز نہیں بن پاتی. اب اسی میں بن پاتی ہے کہ جس کو پوری نظر ہو, نگاہ ہو اس پر. باقی ڈیولپمنٹ ٹھیک ہے, ڈیولپمنٹ ٹھیک ہے. ان دنوں ہمارے پاس یہ اویلیبلٹی نہیں تھی, لیکن آج کل اویلیبلٹی ہے اور ہمیں اس چیز کا فائدہ اٹھانا چاہیے. قاضی بھائی, یہاں ہم اپنے مہمان کے لیے گانا بھی رکھتے ہیں اس پروگرام میں, اور اپنے ناظرین کے لیے بھی. ہم اس پروگرام میں آج آپ کا ہی اور گایا ہوا گانا چلائیں گے. آپ بھی ہمارے ساتھ دیکھیے اور ہمارے ناظرین بھی دیکھیں گے. اس گانے کے بعد آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں. تو ناظرین قاضی رفیع صاحب سے اور جڑ جائیں گے اس گانے کے بعد. حال دل کیس مکینس کیا ونی, حال دل کیس مکینس کیا ونی, کین برتس ناز نیس کیا ونی, حال دل کیس مکینس کیا ونی. رتھ وندے کتھ کرین کوئی چھنو موہا, رتھ وندے کتھ کرین کوئی چھنو موہا, چین مترک جبینس کیا ونی, چین مترک جبینس کیا ونی, دین برتس ناز نیس کیا ونی, حال دل کیس مکینس کیا ونی. دل پھٹر تھا اور دت کو رئی جواب, اے رسا جز آفرینو مرحبا, ہاتھ کلام دل نشینس کیا ونی, ہاتھ کلام دل نشینس کیا ونی, کین برتس ناز نیس کیا ونی, حال دل کیس مکینس کیا ونی, حال دل کیس مکینس کیا ونی, حال دل کیس مکینس کیا ونی. آپ کا ایک بار پھر سے استقبال ہے پروگرام مہکتی صبح میں. آپ کا ہوسٹ وحید جیلانی. آج صبح ہمارے ساتھ جڑے ہیں کشمیر کے ایک مایہ ناز گلوکار, میوزک کمپوزر, بہت ہی سینئر آرٹسٹ ہیں جناب قاضی رفیع صاحب.
काजी भाई, हम जब इस फील्ड से जुड़े, हमारे लिए एक तो टीचर तो थे ही थे, जैसे आपने फरमाया कि कहाँ कहाँ आप गए सीखने के लिए, किन से तरबियत ली और फिर किन शख्सियात ने आपको इंस्पायर किया या गाइड किया, वो नाम भी आपने लिए, उनके अस्माए गराम भी लिए। और हमारे लिए यही इंस्टीट्यूशंस जो थे, रेडियो कश्मीर जो, या टेलीविजन है, टेलीविजन था या रेडियो कश्मीर था, या बाकी जो अदारे हैं, उस्ताद या इंस्टीट्यूशन के साथ साथ इन इंस्टीट्यूशन भी हमें बहुत कुछ दिया, क्योंकि हम वही पले बड़े हैं, और क्योंकि नामासाइब हालात की वजह से हमने बेशतर वक्त वहीं गुजारा है। हम सुबह 9 बजे कभी आते थे तो शाम के 9 बजे निकल जाते थे। लेकिन आजकल के बच्चे ये चीजें लैक करते हैं। हमारे कश्मीर में खासकर मैं करूं बात, कोई बड़ी या अच्छी एकेडमीज नहीं है जहां हमारे बच्चे जो मौसीकी में इंटरेस्ट रखते हैं या कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखने में इंटरेस्ट रखते हैं, न कोई इंस्टीट्यूशन है ऐसा, न कोई एकेडमी है। तो आप क्या समझते हैं, इससे भी शायद हमारे बच्चे जो हैं अच्छी तरह से उनको गाइडेंस नहीं मिल सकती, क्योंकि सोशल मीडिया ही सब कुछ गाइड नहीं कर सकता है। म्यूजिक, जैसे कि आपको मालूम है, संगीत संगत से है। जब तक आप टीचर के चरणों में बैठेंगे नहीं, उनकी बातें समझेंगे नहीं, रियाज नहीं करेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तब तक म्यूजिक में आगे बढ़ना मुश्किल। लेकिन आजकल हम बच्चों को जब देखते हैं, हमारे साथ भी बहुत बच्चे जुड़ जाते हैं, सर आप कहाँ सिखाते हैं, यहाँ कौन सी बड़ी एकेडमी है, हम जो हर बच्चा बाहर एफोर्ड नहीं कर सकता जाना। ये क्या वजह है कि हम लोगों ने इस पे ध्यान क्यों नहीं दिया जहां हम अपने बच्चों को ट्रेन करें? फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपसे ये कहूं कि आप कह रहे हैं इदारे नहीं हैं, इदारे हैं, इदारे हों या ना हो, एकेडमीज की बात कर रहा हूँ, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन। यहाँ पे हमारे पास म्यूजिकल फाइन आर्ट एक डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट जी JNK का। अगर बच्चे चाहें तो वहां पे एडमिशन ले सकते हैं। अब अगर वही बच्चे जिनको पता नहीं है, जिनको सीखने का शौक हो जी, वो जा सकते हैं, जो जितने भी यहाँ पे बड़े बड़े उस्ताद हैं उनके पास, या आउटसाइड द स्टेट जा सकते हैं, सीख सकते हैं। अगर उनमें लगन हो वहां पे अचीव कर सकते हैं। अगर यहाँ पे अवेलेबिलिटी नहीं है वहां पे अचीव कर सकते हैं। अगर जम्मू में अवेलेबिलिटी नहीं है, दिल्ली जा सकते हैं, इंस्टीट्यूशन में जा सकते हैं, कहीं पर भी जा सकते हैं। यहाँ की जो सीनियर, ये तो अब बहरहाल गवर्नमेंट का मसला है, क्यों नहीं है, क्या है? नहीं, यहाँ के जो सीनियर लोग हैं, जैसे आप हैं, मैं हूं, ऐसे लोगों ने भी इसका कोई इनिशिएटिव नहीं लिया ना, कि जैसे आपने कहा कि आप जगन्नाथ सोपुरी साहब के पास गए, उनके पास तो एक प्राइवेट एकेडमी थी ना, वो प्राइवेट था, तो वैसे इंस्टीट्यूशन हम क्यों नहीं क्रिएट कर पाते हैं? अब मैं वही बात आपसे पूछ रहा हूं कि हमें इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए। हमें लगता है कि हमारे जो बच्चे मौसीकी में इंटरेस्ट रखते हैं उनको फैसिलिटेट करने के लिए ऐसी चीजों इसमें मैं ये भी कहूँ, जो आजकल के बच्चे, ये लोग 2 दिन में स्टार बनना चाहते हैं। हाँ, इनके पास वो कैपेबिलिटी नहीं है कि वही साहब के पास जाएंगे, 1 साल बिताएंगे या 5 साल सीखेंगे, 3 साल में वो कैपेबिलिटी नहीं है, वो बर्दाश्त नहीं है, पेशेंस बस 2-3 दिन में ये स्टार बनना चाहते हैं। जी जी जी, ये भी एक रीजन मेरे ख्याल से, ये भी एक रीजन है। ये भी एक रीजन, 12 हम तो हाजिर हैं, ये बड़ा रीजन है। जब तक इंसान में कमिटमेंट और सीखने की चाह और उसके साथ पेशेंस का होना बहुत जरूरी है। पेशेंस का होना बहुत जरूरी है जी, बिल्कुल। क्योंकि ये मौसीकी जो है ना, ये बहुत बड़ा टफ फील्ड है, ये आसान काम नहीं है। सही बात। जब आप भी याद कीजिए, जब एक सुर आए हाजानी हाजी में गाया आपने, मुझे लगता है 10वां 12वां टेक था, एक सुर हिल गया, सारा नया गाना लेना पड़ा। और हम आपकी वो पेशेंस, हफ्ता भर एक गाना रिकॉर्ड होता था, 10 दिन भी गाने को लगते थे। ऐसी लगन कहाँ लाएंगे? मैंने आज तक किसी शागिर्द को ऐसी लगन में नहीं देखी। सही बात है। 10-10 दिन 15-15 दिन एक गाने पे बिताए। काजी साहब, अगर मैं आपसे पूछूं, आपका भी एक बहुत लंबा कैरियर है माशाल्लाह, आपने भी बहुत कंट्रीब्यूट किया है, आपके भी बहुत अच्छे गाने चले हैं, रेडियो से, दूरदर्शन से या बाकी मीडियम से। यहाँ के फन और फनकारों को और ज्यादा फरोग देने के लिए आप क्या समझते हैं, चाहे सरकारी सतह पे या गैर सरकारी सतह पे, कौन से अच्छे इनिशिएटिव्स लेने की जरूरत है, या कौन से नए या बड़े प्लेटफॉर्म्स क्रिएट करने की जरूरत है आपकी नजर में? हमारे पास एक इदारा है कल्चरल एकेडमी जी, उनको नजरसानी या नजर करनी चाहिए। कश्मीरी जितने भी नई पौध हो जी, इंटरेस्ट है इसमें, उनको नजर रखनी चाहिए। हमारा इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है जी, उनको बढ़ावा देना चाहिए इस मौसीकी पे। या हमारे सॉन्ग एंड ड्रामा डिवीजन है,
यहाँ पे एक इदारा हुआ करता था साउंड एंड ड्रामा डिवीजन, बिल्कुल सही, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, वो भी बंद है। या म्यूजिक एंड फाइन आर्ट, बहुत से इदारे हैं, रेडियो, दूरदर्शन, क्योंकि काम तो है ही नहीं। हाँ। अब लोग सिर्फ सोशल मीडिया की ओर चले जा रहे हैं, जितने भी इंटरेस्टेड लोग हैं। सही बात है। अच्छा काजी भाई, जब आपने अपना कैरियर शुरू किया, आप अपने सीनियर्स को देखते थे, जैसे मल्ला साहब का जिक्र मैंने किया, शेख साहब, सूफी साहब, राज बेगम जी, इतने दिग्गज फनकार हमारे कश्मीर के हैं। हम लाइट म्यूजिक की बात कर रहे हैं इसलिए कि हम दोनों इसी एक ही स्ट्रीम से वाबस्ता हैं। लेकिन उस वक्त हर गाने में हमारे रिवायती साज होते थे, हर गाने में रबाब, संतूर, सारंगी, मटका, तुम्बक, यही चीजें ज्यादातर नुमायां होती थी। अगर आज भी आप वो गाने सुनेंगे रेडियो से, दूरदर्शन से, कहीं भी आप सुनेंगे, मजा आता है और एक पहचान सी लगती थी कि ये कश्मीरी गाना है। लेकिन आज के दौर में हम जो गाने बनते हैं उनमें अपने जो हमारे रिवायती साज हैं वो कम दिखने को मिलते हैं। कोई कोई अगर रबाब ले ले, कोई कोई ले ले, लेकिन आपकी नजर में इन रिवायती इंस्ट्रूमेंट्स की अहमियत क्या है और ये क्यों हमारे जो बच्चे हैं कम यूज करते हैं, जबकि ये हमारी आइडेंटिटी है? जिन इंस्ट्रूमेंट्स की आप बात करते हैं जो हमारे गानों में रिकॉर्ड हुआ करते थे जी, जो बजते थे जी, वही गाने आपके कानों में आज भी गूंजते हैं। हाँ। बाकी रहा सवाल जो आजकल के इंस्ट्रूमेंट्स ये लोग यूज करते हैं, वो गाने नहीं बजते हैं। फिर आप बताओ, वो 7 दिन तक रहते हैं, 7 दिन के बाद वो पता नहीं कहाँ होते। इसलिए जो हमारा रबाब है, सारंगी है, संतूर है जी, हमारी कश्मीरियत के साथ इनकी एक वाबस्तगी है। आप देखिए पुराने गाने शेख साहब के, सूफी साहब के, विजय मल्ला जी के, कैलाश जी के, शिमिमा जी के, और देखिए कितना मजा आता है। अपना जितना भी जो भी पीस बजता है कितने अच्छे तरीके से बजता है। बिल्कुल सही है। तो आजकल अगर चाहें ये लोग यूज कर सकते हैं, मैनुअली इनको ला सकते हैं। ये लोग सारे निकालते हैं जो भी आजकल कंप्यूटर कीबोर्ड वगैरह जो वेस्टर्न म्यूजिक उसमें से निकालने की कोशिश, लेकिन उससे क्या फर्क पड़ती है, जो कश्मीरी मिठास है वो खत्म होती है। हाँ, इस्तेमाल कीजिए आप, इस्तेमाल कीजिए आप। हाँ, करना तो जरूरी है, चेंज बहुत जरूरी है, इस्तेमाल कीजिए आप, लेकिन उस तरीके से कीजिए कि ताकि आपका फील, आपका एहसास, कश्मीरियत खत्म ना हो। हाँ, कंपोजिशन बरकरार। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ये बात है, एक पहचान कश्मीरी मौसीकी की जिंदा रहे। अच्छा काजी भाई, ये जो एक्सपेरिमेंट्स की बात, मैंने बहुत सारे जो हमारे जो दोस्त यहाँ इस प्रोग्राम में हमने मदऊ किए जो म्यूजिक से वाबस्ता है, ये सवाल मैं बेशतर लोगों से पूछता हूँ, क्योंकि ये न्यूज़ 18 इस प्रोग्राम का इनिशिएटिव यही है कि हम अपने सीनियर, अपने यंग टैलेंट, नौजवान गुलकारों के साथ या राइटर्स या जो भी हमारे लोग हैं जो क्रीम ऑफ द सोसाइटी है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू रखें। हर एक की राय हम जानने की कोशिश करते हैं और अपने नाज़रीन तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। आपसे भी पूछना चाहूँगा, ये जो तजुर्बात का दौर सिलसिला चला, आपकी नज़र में एक सही तजुर्बा क्या है और एक गलत तजुर्बा क्या है मौसीकी में? मैं कहूँगा आपसे, हम उठाएंगे मिसाल के तौर पर, मैं कहूँगा वहीद साहब आप गाइए, पुकारता चला हूँ मैं जी। इज इट पॉसिबल हम इसको कश्मीरी गाने में गाएंगे? मतलब ये चीज अच्छा नहीं लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा। ये बनी हुई चीज है, ये किसी ने गाई है, ये हमारे जहन में। इवन आपको पता है कि जो हमारे लिसनर्स है बड़े सेंसिटिव है, उनको पता है कौन गाना चाहिए जी। इसीलिए जो आपने पहले भी सवाल किया था कि ये लोग क्यों नहीं आते हमारे सीनियर्स का हाथ, मतलब जितने भी सीनियर सिंगर्स यहाँ पे उनसे मदद क्यों नहीं मांगते। फर्स्ट ऑफ ऑल कंपोजिशन होनी चाहिए। अगर कंपोजिशन आपकी कश्मीरी कंपोजिशन है, इंडिविजुअल कंपोजिशन है, आप कश्मीरियत में गा रहे हैं, हमारे जितने भी कंपोजर्स हुए हैं या रहे हैं या अभी जिंदा भी है जिन्होंने अपना योगदान दिया है, आपके यानी कि आपका भी गाना मैंने सुने हैं, कितने अच्छे गाने आ रहे हैं, या विजय जी का गाना या शिम्मा जी या सोफी साहब का। आजकल के बच्चे यही फिर रिवाइव करते हैं, क्यों करते हैं? खुद आप कह रहे हैं कि तजुर्बे करिए, लेकिन जो अपने आपके रूट्स हैं, जो आपकी पहचान है, उसको बरकरार रखिए। सही बात है। और भी इस जो आपने रिक्रिएट करने की बात छेड़ी उस पर भी बात करेंगे, लेकिन काजी पे आप उससे पहले आपसे इस्तदा है कि कुछ और आपसे सुनना चाहेंगे। मूड बन रहा है, सुबह सुबह हमारे नाजरीन भी चाय की चुस्कियां लेते हैं घरों में, तो
क्या आपका सुनेंगे गाना बनता, कोई भी गाना जो आपको अच्छा लगता। ये गाना लेट मोहम्मद अशरफ साहब ने कंपोज किया है जी। तो इस गाने को, आपको तो पता है, इस गाने को कम से कम 1-2 महीने लगे। अच्छा, बिल्कुल सही है। वजनस माए, बहुत अच्छा गाना है। दिल म्यांदा शदाए यार, वजनस माए दिल म्यांदा शदाए ददियाश अशक निकराए दिल म्यांदा शदाए यार। कुनी कुनी रस सोहस मारा, कुनी कुनी रस सोहस मारा, माशोकस निशोस प्रारा, माशोकस निशोस प्रारा, वदुआदम तज सलमाए दिल म्यांदा शदाए यारम, वजनस माए दिल म्यांदा शदाए यारम। क्या बात है, बहुत ही सुंदर और बहुत ही मीठा गाना। आज आपने जब गाया तो मुझे वो सारी यादें ताज़ा हो गई, कैसे आप रिहर्सल करते थे और कितने दिन ये सिलसिला चला था स्टूडियोज में अशरफ साहब के पास। तो वो डेडिकेशन की अभी कमी है। आज में एक गाने से पहले आपने एक बात छेड़ी थी कि जो हमारे यंग सिंगर्स हैं, बहुत अच्छी आवाज़ें हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं, हमारी बेस्ट विशेस दुआएं सबके साथ हैं, क्योंकि यही हमारा फ्यूचर है, इन्हीं को ये हमारा संगीत आगे ले जाना है। लेकिन एक बात पे आपका इजहार ख्याल मुझे, यानी रद्द अमल चाहिए आपका, उस पर तासुरात चाहिए। हमारे बच्चे अक्सर जो बनी बनाए गाने हैं, जिसको हम कवर कहते हैं, किसी ने आपने गाना गाया है या मैंने गाया या सूफी साहब ने गाया है, रिक्रिएट करते हैं गाने को, वो उनके लिए इजी होता है। मेरी नज़र में, मैं अपने भी तासुरात बताऊं आपको कि मेरी नज़र में अगर वही मेहनत, वही टाइम, वही पैसा वो एक नई कंपोजिशन बनाने में लगाते, ये कवर का सिलसिला, गाए हुए गानों से फेम हासिल करना, ये जो ट्रेंड चली है, ये सही है। नहीं, मेरी बात, ये जो ट्रेंड है, आज गाना गाया तो कल को मुझे कम से कम 50,000 व्यूअर्स होने चाहिए, हाँ। 40,000, 2 मिलियन आने चाहिए, ये इन्हीं गानों में इनको आएंगे, अपने गानों में नहीं आएंगे। अच्छा, उसको लोगों को एक्सेप्ट करने में उसको टाइम लगेगा। हाँ, ये बात है, लोगों को एक्सेप्ट करने में उन गानों को टाइम लगेगा जी। इसीलिए ये लोग वहीद साहब का गाना उठा रहे हैं, हवाद सारे, इसमें रिमेक करते हैं, गाज संदर, या मुनीर साहब का, या विजय जी का, या शिमा जी का, हाँ। ये लोग गाना उठाते हैं क्योंकि वो गाना सुना हुआ है। बिल्कुल इसमें थोड़े नए अंदाज में म्यूजिक ओवरलैप करवाते हैं, अरेंजमेंट करते हैं, उसके बाद गा लेते हैं, तो लोग सुनते हैं, कहते हैं क्या बात है, सही तो इनको विविंग आती है। लेकिन आपकी नजर में इनको नए गाने भी देने चाहिए अपनी सोसाइटी को? नहीं, इसमें से नए गाने तो जरूरी बनाने हैं, हाँ। सोसाइटी को ये कारवान तो चलाना है। बिल्कुल सही है, ये तो जरूरी है, नई कंपोजिशन जरूरी है। अब देखना है ना, जो नए लोग आ रहे हैं जिनकी आप जिक्र कर रहे हैं जी, उनको, उनमें कितनी लगन है। कोई आए तो वहीद साहब के पास आ जाए, या काजी साहब के पास आ जाए, या मुनीर साहब के पास आ जाए, मुझे जी ये गाना चाहिए, ये कंपोजिशन है, ये स्क्रिप्ट है, तो इसको थोड़ा सा कंपोजिशन दे दीजिए। तो उसमें तो कम से कम 2-3 महीने लगेंगे। हाँ। जब वो गाना तैयार होगा तब जाके बात बनेगी, सही बात, तब जाके लोग सुनेंगे, तब दूसरों का टैलेंट भी दिखेगा कि बिल्कुल सही बात, तब आपको पता चलेगा कि ये जो नया टैलेंट है इसमें कितनी कैपेबिलिटी है, सही बात, इसमें कितना रेंज है, सही बात है, ये बात। काजी भाई, यहाँ एक और ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है इस प्रोग्राम में। आपसे बात करके बहुत अच्छा लगता, बहुत मजा आया आपसे बात करते हुए। इस ब्रेक के बाद आपसे फिर से जुड़ जाते हैं। तो नाज़रीन, जनाब काजी रफ़ी साहब से गुफ्तगू जारी रखते हैं इस ब्रेक के बाद।
آپ کا ایک بار پھر سے استقبال ہے پروگرام مہکتی صبح میں. میں ہوں آپ کا ہوسٹ وحید جیلانی. آج صبح ہمارے ساتھ جڑے ہیں قاضی رفیع صاحب, ایک جانا مانا نام, ایک میوزک کمپوزر, ایک سنگر ہے ہمارے کشمیر سے. ان سے ہم گفتگو کر رہے ہیں اور اچھے اچھے نغمے بھی ان سے سن رہے ہیں. قاضی بھائی, ہر ایک آرٹسٹ کے کیریئر میں اچھا لگتا ہے ہر فنکار کو جب ان کی عزت افزائیاں ہوتی ہیں, ایوارڈز ملتے ہیں, ہے نا, یہ ہیومن نیچر ہے. کوئی بہت سارے لوگ یہاں کہتے ہیں کہ ہمیں ایوارڈ سے فرق نہیں پڑتا, لیکن یہ سب ہم جانتے ہیں کہ سب کو اچھا لگتا ہے. اپریسیشن جب ہو جائے تو بہت اچھا لگتا ہے. آپ کو بھی اپریسیشنز ملی ہوں گی بہت ساری جگہوں پہ, اس کا تھوڑا سا ہمیں بتا دیجئے ہمارے ناظرین کو. بیسیکلی ہم لائٹ میوزک یا لائٹ کلاسیکل میوزک کے ساتھ وابستہ ہیں. جی. اس میں اتنی اویلیبلٹیز نہیں ہوتی ہیں ایوارڈز کی. جی. اگر آپ کہیں گے کہ کیوں نہیں ہوتی ہیں, ہمارے سینگر صوفی صاحب ہیں جن کو رفیع آف کشمیر کہتے ہیں, آج تک کوئی ایوارڈ نہیں ملا. سبوں کی زبان پر جب بھی ہم صوفی صاحب کا گانا سنتے ہیں, یا لکھنا چمکرا کوشن چلو ان کو صوفی صاحب کو سنگیت ناٹک اکیڈمی ایوارڈ ملا تھا. وہ تو سنگیت, لیکن اپریسیشن کے طور پہ کبھی ان کو اتنا سراہا نہیں گیا. اچھا. جس انداز میں ان کو سراہا, ہاں, جو وہ ڈیزرو کرتے تھے وہ نہیں ملا. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. تو باقی رہا سوال, ایوارڈز تو ضروری ہے. ہاں. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جہاں جس ادارے میں گیا وہاں پہ سرٹیفکیٹ. صحیح بات. آپ کے سامنے ہمارے ریڈیو والوں نے ایوارڈ دیا, ریڈیو کشمیر میں, دوردرشن میں, جہاں ہم گئے یہ اس سفر کا ایک حصہ رہتا ہے ایوارڈ سر میں. صحیح بات, وہ تو ملے ہمیں. صحیح بات. اچھا قاضی بھائی, میں نے یہ سوال, ہمارے ریاستی کلچرل اکیڈمی کے سیکریٹری آئے تھے یہاں پہ, بہت سارے لوگ آئے تھے, سیکریٹری ٹورزم آئے تھے اس پروگرام میں, جو بڑے بڑے منجے رائٹر ہیں, فنکار ہیں, ان کو ہم نے اس میں پروگرام میں مدعو کیا تھا. یہ ایک باعث غور بات ہے کہ ایک شاعر کتاب لکھتا ہے, کہیں نہ کہیں یا تو سوشل میڈیا کے تھرو, یا اگر وہ کتاب بھی پرنٹ کرے تو وہ اس کا جو فن ہے محفوظ رہتا ہے کہیں پہ. یا کلچرل اکیڈمی بھی چھوٹے سے چھوٹے, بڑے سے بڑے شاعر کی کتاب چھاپتا ہے, کم سے کم اپنی لائبریری میں رکھتا ہے, یا اسکولز کالجز کی لائبریریز میں یہ کتابیں موجود ہیں. لیکن جو ایک کلاکار ہے, جو ایک پرفارمنگ آرٹسٹ ہے, چاہے وہ ڈرامہ سے وابستہ ہے, چاہے وہ سنگر ہے, میوزک کمپوزر ہے, اس کا جو فن ہے ہمارے جموں کشمیر میں کہیں پریزرو ہوتا ہی نہیں کچھ اداروں کے بغیر. اگر ریڈیو کشمیر نہیں ہوتا, آل انڈیا ریڈیو سری نگر نہیں ہوتا, تو ہمارے گانے بھی شاید نہیں, یا ہمارے سینئرز کے گانے نہیں تھے. تو یہ ڈیجیٹائزیشن کا زمانہ ہے آج کل, اس پریزرویشن پہ بہت کم کام ہو رہا ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ ڈیو ٹو مطلب ہمارے پاس اویلیبلٹیز نہیں ہے. جی. یہ کچھ اداروں کے بغیر, کلچرل اکیڈمی ہمارے پاس ہے, انفارمیشن ہمارے پاس. جی. تو یہ 2-3 ادارے ہیں. جی. اب رہا سوال, آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ پرزرو نہیں رہتا ہے, کہ جتنے بھی ہمارے نئی پود آ رہی ہیں, حالانکہ ہمارا جو دور تھا تو ریڈیو میں ہمارا آرکائیو ہوا, دوردرشن میں ہوا, اسٹیج پہ ہوا. لیکن یہاں پہ اس وقت J&K میں ہمارے پروگرامز بہت کم ہوتے ہیں, بہت کم ہوتے ہیں, نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. تو جو ہماری نئی پود آ رہی ہے تو وہ ان کے جتنی بھی ان کا جو ٹیلنٹ ہے وہ شاید پرزرو نہیں رہ سکتا ہے. تو ان کو میری گزارش ہے ان سے کہ وہ جا کے آؤٹ سائڈ جائیں, وہاں پہ یا خود کو ریکارڈ کروائیں یا سوشل میڈیا پہ رکھیں, اپنے آپ کو انٹیکٹ رکھیں, تو اپنے آپ کو خود ایک اپنا آرکائیو بنائیں اور وہاں پہ پرزرو رکھیں. جب ضرورت ہو تو اس وقت کام آ سکتے. لیکن جو ادارے اس کے لیے ترتیب دیے گئے ہیں سرکاری لیول پہ, کیا ہم ان سے یہ گزارش نہیں کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے لیجنڈری آرٹسٹ ہیں, کسی بھی فن سے جو تعلق رکھتے ہیں, چاہے وہ بڑا پینٹر ہے, چاہے کوئی بڑا کمپوزر ہے, سنگر ہے یا ایکٹر ہے, جو حیات ہیں, کم سے کم ان کا تو پریزرو کریے کہیں سے, ان پہ چاہے فلم کی صورت میں. کئی بار ہماری ریپرزنٹیشن گئی, ہزاروں تک کنسرن اتھارٹیز کے پاس ہماری ریپرزنٹیشن گئی, لیکن پتہ نہیں, ہمیں پتہ نہیں کیا ریزن ہے, انہوں نے انیشیٹ کیوں نہیں کیا. اب یہ گورنمنٹ کا معاملہ ہے, ہماری طرف سے بھی گزارش ہے, آپ کی طرف سے بھی, سب ہم جو اتنی بھی فٹرنیٹی ہماری ہے, ہم گزارش کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کب یہ روشن ہوگا یہ چراغ. صحیح بات. قاضی بھائی, آپ کی طرف سے کیا ایڈوائس ہوگا جو ہمارے ینگ جنریشن, جو ہمارے نئے موسیقار ہیں؟ پہلے پراپرلی سیکھیں, ہاں, پورے طریقے سے. جی.
جتنی بھی نالج آپ کے استاد میں ہوگی وہ گین کر لیجیے جی یا کسی انسٹیٹیوٹ میں جا کے کلاسیکل گین کر لیجیے جی اس کے بعد ریاض کیجیے پرفارم کیجیے اس کے بعد اپنی ایک انفرادیت بنانے کی کوشش میں رہیں بالکل صحیح بالکل جس طرح صحیح وحید جیلانی کا نام ہے منیر صاحب میر کا نام ہے وجے جی کا نام ہے شیخ صاحب جی اس طرح اپنا ایک نام بنائیں تو ان ویوز یا اس پہ مت جائیے سوشل میڈیا پہ جتنے بھی 1 لاکھ ویوز آ گئے مجھے یہ اس پہ مت جائیے اپنی ایک انفرادیت بنائیں اپنی شناخت بنائیں پھر زمانہ آپ کے ہاتھ میں آڈینس یہ بہت ضروری بات بتائی آپ نے ایک اپنی پہچان بنانے کی بہت ضرورت ہے قاضی بھائی ہمارے پاس ابھی اور کچھ 2-4 منٹ ہیں اس پروگرام کے آپ سے ایک گانا سننے کی گزارش ہے آپ سنائیں اور ہم سنیں اور اچھے سے نوٹس پہ اس پروگرام کا اختتام ہو جائے یہ بچن سپوری جی کی غزل ہے ان کی کمپوزیشن جی جی کلام ہے شمس صاحب کا تو انہوں نے مجھے یہ کمپوزیشن کی اچھا حالانکہ ان سے پہلے بھی کئی سنگروں نے گائی ہوئی ہوگی اس کے بعد مجھے پرمنٹلی یہ کمپوزیشن کی تو پھر میں نے اس کو ریکارڈ کیا جی کوشش کروں میں تھوڑی سی ضرور دو دشکن واہ واہ جو دیار متماشو دو دشکن جو دیار متماشو میں خان مزر لول مائی ہچان متماشو دو دشکن این حق نیرم کیا دت جلا تسکنے سے کیا چنا این حق نیرم کیا دت جلا تسکنے سے کیا چنا رز مز رز پان کھا جان متماشو دو دشکن جو دیار متماشو دو دشکن این حقرالن بان ترستا رنگ رنگے کیا این حقرالن بان ترستا رنگ رنگے کیا سدرائی وقت بے حدراسو متماشو سدرائی وقت بے حدراسو متماشو دو دشکن جو دیار متماشو دو دشکن بہت خوب قاضی بھائی آپ نے اس گانے کو گا کے ایموشنل کر دیا ہمارے ناظرین کو بھی بہت اچھا گانا لگا ہوگا یہ کلام اور کمپوزیشن اور آپ کی گائیکی تینوں بہت چیزیں بلند پایا ہے اللہ آپ کے گلے میں اور مٹھاس دے آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آئے آپ کا بہت بہت شکریہ ہماری پوری ٹیم کی طرف سے نیوز جی ٹیم کی طرف سے آپ کا شکریہ آپ نے ہماری دعوت قبول کی اس ٹھنڈ میں آپ ہمارے اسٹوڈیو تشریف لائے ہمارے لیے عزت افزائی کا مقام ہے آئندہ بھی آپ سے بات کریں گے آپ کو تکلیف دیں گے ایک بار پھر سے تہ دل سے آپ کا شکریہ تو ناظرین یہ تھے جناب قاضی رفیع صاحب ایک منجے ہوئے اور سینئر میوزک کمپوزر اور گلوکار ہمارے کشمیر سے ان سے آج گفتگو کی ہم نے کل صبح ایک اور فنکار کے ساتھ ایک اور مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں ہو جائیں گے حاضر تب تک اپنے ہوسٹ اور دوست وحید جیلانی کو دے اجازت اللہ نگہبان
100+